वबरकातुहू। बेटा आज चूँकि केमिस्ट्री हूँ दूसरी चैप्टर से इज मैटर अराउंड अस प्योर तमुक दूसरी लेक्चर परो आज चूँकि वनुक तम पोर तथ मज ये यह सा यह कित पे क्या करो क्विक रिविजन करो तथ मज कि तथ मज क्या क्या पोर वनुक तम मिसाल तथ मज वो गई कि प्योर सब्सटेंसेस क्या क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर अत मज मैटर्स में जो टाइप केमिकली वो मैटर दोन टाइपन मज प्योर सब्सटेंस मिक्सचर प्योर सब्सटेंस अगर फर्दर ये फ्रेगमेंट करो पे प्योर सब्सटेंस वो एलिमेंट बी अगर एलिमेंट मिक्स गमुत तथ वन कंपाउंड ठीक पे वो मिक्सचर होमोजेनस मिक्सचर तो हेटेरोजेनस मिक्सचर ठीक तम पे वो ब्या कोलॉइड क्या गो ट्रू सोल्यूशन क्या वन कोलॉइड क्या गो सस्पेंशन क्या गो यह वो तथ मज अम प्रॉपर्टीज क्या ठीक बे वो टेंडल इफेक्ट ठीक यह पोर सोरी अम पे वो सैचुरेटेड सोल्यूशन क्या गो ये बे हेको क्या रलित ये रलित हेको तथ वन क्या अनसैचुरेटेड सोल्यूशन बे वो कंसंट्रेशन ऑफ सोल्यूशन पतमिस लेक्चरस मज कंसंट्रेशन ऑफ सोल्यूशन कित पे डिफाइन कर अमाउंट ऑफ सोल्यूट डिवाइडेड बाय अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट अम सत वो परो वनस सेपरेटिंग द कंपोनेंट्स ऑफ ए मिक्सचर अगर मिक्सचर अस नश तम कंपोनेंट्स कित पे हेको सेपरेट कर मिसाल के तौर पर अगर कुन जाए बुर सॉडस्ट ना बुर लकड़ नीरान बुर अगर अत मज किल रलित यम हेको अत सत अलग कर ठीक अत दिमो फ्यूर कुन प्लेटस मज पे वो बुर हेको आराम सान अत सत कड़ नबर वह अगर अमुक पाउडर कमुक शुस्तुर पाउडर रलावन बुरस सत पाउडर नीर अलग डायरेक्टली कहें तथ खतर तम मज मैग्नेट फेरुन ये मैग्नेट फेरो तथ गस लरित सह आयरन पाउडर तो बुर नश गस आयरन अलग मगर बाकी चीज तम सत सेपरेट हेको कंपोनेंट्स कर मिसाल के तौर पर कह टेक्निक्स तथ मज यम सत हेको अगर नुन आब कित पे करो अलग ठीक खंड आब कित पे करो अलग या तील तो आब रलावन सह कित पे करो अलग ठीक यम चीज यम अलग अलग करने खतर अलग अलग केमिकल प्रोसेस तुम प्रोसेस तमें पर्न आज तथ मज गथ इवापोरेशन ब्या गो सेंट्रीफ्यूगेशन ब्या डिकेंटेशन ठीक ब्या गई सब्लिमेशन बे गई क्रोमेटोग्राफी बे गो डिस्टिलेशन तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन वो परो इथे पे इवापोरेशन क्या गो गथ इवापोरेशन क्या गो द मेथड यूज्ड फॉर सेपरेटिंग ए वॉलेटाइल कंपोनेंट फ्रॉम ए नॉन वॉलेटाइल कंपोनेंट बाय हीटिंग द मिक्सचर ठीक मिसाल के तौर पर इंक इज ए मिक्सचर ऑफ डाई एंड वाटर अगर मील निमो इंक बोटल सह मिक्सचर कमुक डाई त्रित आब त्रित अगर तथ करो क्या इफ सम इंक इज हीटेड इन ए डिश अगर थोड़ा बहुत लकटिस कुन कवल मज निमो क्या रचा इंक तथ करो द वाटर इवापोरेट्स पे दिमो तथ थोड़ा बहुत हीट क्या दिमोस हीट वाटर सह इवापोरेट गसान आब बोह आब नीरान बोह कि शक्ल मज नबर पे क्या रोज डाई रोज वापस एंड द डाई इज लेफ्ट इन द डिश सिमिलरली वी कैन सेपरेट मिक्सचर ऑफ सॉल्ट एंड वाटर मिसाल के तौर अगर नुन आब कम थोमुत अत मज ये तथ हीट करो आब ग्रैक सह नीर नबर इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर पे बच तत नून ठीक अत वन इवापोरेशन ठीक गो इत पे हेको इवापोरेशन सत हेको मिक्सचर अलग अलग कर ठीक बर्नर थोमुत तल बर्नर ये तल गन थोन पे स्टैंड पे थोन क्या वायर गेज ठीक जल थनस पे अथ पे थवन कवल अथ कवल मज थोन नुन आब ठीक पे हीट दिदन आब आब गो उड़ित इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर तल कन चर क्या नून वेपर ठीक पे वो ब्या सेंट्रीफ्यूगेशन क्या गो मेथड ऑफ सेपरेटिंग डेंसर पार्टिकल्स एंड लाइटर पार्टिकल्स बाय फ्रॉम ए मिक्सचर बाय यूजिंग ए सेंट्रीफ्यूग मशीन मशीन तेज पकान यह गोलाई मज पकान तेज अम सत क्या अगर कुछ मिक्सचरस मज कह डेंसर पार्टिकल कह चीज मोट कह चीज तुन ठीक यम अलग अलग अत मज गसान मिसाल के तौर पर इफ वी टेक सम मिल्क इन ए सेंट्रीफ्यूग मशीन एंड स्पिन इट रैपिडली क्रीम सेपरेट्स फ्रॉम द मिक्सचर अगर कि अत मज दुध जन थो दुधस मज क्रीम अलग तो वो गई दुध अलग ठीक द क्रीम सेपरेट्स फ्रॉम मिल्क बिकॉज क्रीम लेस डेंस देन मिल्क ठीक यह पाने अलग अत मज सेंट्रीफ्यूगेशन सत तम पे वो डिकेंटेशन क्या गई डिकेंटेशन निमो मिसाल के तौर पर अगर फनल निमो अत फनल मज त्रो मेज तिल तो आब रलित मेज तिल तो आब रलित त्रो या खन तिल तो आब रलित त्रो फनल मज या अगर तुम कुन गिलास मज रलो खन तिल तो आब पे थो सह गिलास कह टाइम तखस पे तुम वो खन तिल पे कन रूदमुत आब बन कन रूदमुत इथे पे यमो फनल मज थोमुत ताकि ये निपल त्रो यल आब बोन वार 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 पे बच अत मज तिल योत ठीक अत वन डिकेंटेशन method used for separating a mixture of immiscible liquids separate into different layers depending on their density अत मज density अलग अलग ये कम density सह रोज हेर कन ज्यादा सह रोज बोन कन या लाइटर थोड़ा हल्का सह रोज हेर कुन गुब सह रोज बोन कुन
If we take a mixture of kerosene oil and water, in a separate funnel, it forms separate layers of oil and water. The water can be separated by opening the stopcock. After it flows out of the stopcock can be closed. Okay, the stopcock lagomut. अगर ये stopcock यल करोन नल की लिडाई जो आसान chemistry lab में वुचो तो इंशाल्लाह युथी यल करोन ये आब और क्या वार बोन पत युस तेल यदत नसन रोज ये करोन बंद वापस गो तेल चरे यथ मज आब द्राव वापस अच वनान यथ प्रोसेस डिकेंटेशन ठीक अम पत सब्लिमेशन क्या गो सब्लिमेशन मतलब गो डायरेक्टली क्या कह चीज कह सॉलिड इज डायरेक्टली गैस बन तथ सब्लिमेशन ठीक दिस मेथड इज यूज टू सेपरेट a mixture of a sublimate component from a non-sublimate component by heating a mixture ठीक अगर अस मिक्सचर निमो अमोनियम क्लोराइड तो कॉमन सॉल्ट यह कुन यह सफेद पाउडर दोनों अत मज अमोनियम क्लोराइड तो नून पे अत हीट करो अमोनियम क्लोराइड गि डायरेक्टली बुड़ित सह गि फनल हंदिस साइडस लगित ठीक सह लगे ये यपर ये सह लगित हीट गि सह गि इवापरेट पे युथ इन जायन सह टकराए अत गि बे ठंड गो ये नसन बन तमिच अमोनियम क्लोराइड लेयर नून रोज बोन कने नून गि इवापरेट कह अमोनियम क्लोराइड हे इवापरेट गि ठीक गो अत प्रोसेस वन क्या सब्लिमेशन अम पे क्रोमेटोग्राफी क्या गई क्रोमेटोग्राफी अत मज नाना अलग अलग दिस मेथड इज यूज फॉर सेपरेटिंग कलर कंपोनेंट्स अगर कह कलरन कह मिक्सचर आमुत बनाना तुम कलर हेको अलग अलग कर फ्रॉम ए लिक्विड बाय यूजिंग फिल्टर पेपर और ब्लॉटिंग पेपर मिसाल के तौर पर त्रो इंक क्या इंक कतर त्रो अकिस पेपरस पे ठीक फिल्टर पेपर पे त्रोन यह कत मज टेस्ट ट्यूबस मज तत वो इंक नीरान अलग अलग केम रंग इंक त्रो मे ब्लू डॉट पे अत मज त्रो कत मज अत आबस मज त्रो अत गो अलग अलग रेड ग्रीन येलो अलग अलग पुट near the end of the strip filter paper and dip the end of the paper in the test tube containing water thrown in आबस मज ink is a mixture of two or more colored components the component which is more soluble in water rises faster and gets separated ठीक अति तौर फिक्र अत अलग अलग कलर गई अम्स तौर फिक्र यह कमन रंगन आमुत बनाना अम पत ब्या डिस्टिलेशन डिस्टिलेशन क्या गो डिस्टिलेशन अक्सर बोझान है डिस्टिल वाटर दे This method is used for separating a mixture of miscible liquids by boiling the mixture and cooling and condensing the vapors. मिसाल के तौर पर अस निमो एस्टोन तो बे आब एस्टोन तो आब रलियामुत अकिस जाए ठीक युथी मिक्सचर यह करोन क्या हीट करोन चूंकि आबस लगे टाइम हीट गसनस एस्टोनस हीट गसनस टाइम लगान ज्यादा कहें युथी अस गर्मी दिज एस्टोन गि दस्ती वुड़ित ये वुड़ित गो यपर बंद यह आव यपर अथ गैस शक्ल मज यपर ये नसन दित क्या बे कोर थोड़ा बहुत ठंड पे गो यु ठंड कोर नसन अत गो वापस एस्टोन ये मज क्या कलेक्ट एस्टोन आए आब रुद ये गो आब ग्रकन ब्रोह आब ग्रकवान कुस एस्टोन गो एस्टोनस बॉइलिंग पॉइंट कम एस्टोन गो जल्दी जल्दी क्या इवापरेट सु वोत यपर ठीक अत वन डिस्टिलेशन ठीक वह अगर अकिस मिक्सचरस मज चीज़ पे तुम अलग अलग कर तथ वन फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन ये अत मज चीज़ तुम अलग अलग कर तथ वन फ्रैक्शनल इज यूज टू सेपरेट a mixture of two or more miscible liquids whose difference in boiling points is less than 25 Kelvin. The apparatus used for fractional distillation is similar to that of distillation, except that fractional column is fitted between the distillation flask and condenser. ठीक अत मज अलग अलग boiling point आसान यथ कम अत मज आसान 5-6 चीज़ त्रित यथ कम boiling point आए सु गि गो वुड़ित सु करोन यथ मज कलेक्ट पे तम पतुक boiling point आए सु गि तम पत क्या वुड़ सु खस यपर क्या वेपर शक्ल मज पे नीर सु करोन ये क्या कलेक्ट ठीक अत बत कंडेंसर लगे या अत मज अलग अलग पाइप लगान तम सत फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन हेकान गो गो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन गई ये दोयों खत ज़्यादा मिसिबल लिक्विड्स रलत कुन मज पे तुम बॉइलिंग पॉइंट डिफरेंस तमे हिसाब से योर हीट करान और इवापरेट गि गो सु योर करान कलेक्ट ठीक अत वन फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन अम पे गो सेपरेटिंग ऑफ कंपोनेंट्स ऑफ एयर ये सात गो हवा कंपोनेंट्स पे क्या अलग अलग कर हवास मज गैसेस मिसाल के तौर पर नाइट्रोजन ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड मीथेन दुनिया गैस air is a mixture of gases. The components of air can be separated by fractional distillation. At fractional distillation air जो compress करना by increasing the pressure and cooled by decreasing the temperature to get liquid air ठीक यु compress करना यह चारना air कुन ये कुन बानस मज कुन शुस्तुर टैंकस मज ये वो LPG गैस सह प्रेशरस अंडर बंद कर अंडर हाई प्रेशर सिलेंडर्स बंद कर बसान लिक्विड इथे पे ये क्या लिक्विडस मज तब्दील हाई प्रेशरस मज बंद थवन कर ठीक पे सु लिक्विड वार्म अप करना ठीक गर्मा
تہٕ ییٚمہِ حِساب سُہ الگ الگ چھِ آسان تِمَن نا پویِنٛٹٕس آسان بویلِنٛگ پویِنٛٹٕس آسان تہٕ یُس دٔستی دٔستی گرمہِ سُہ چھُ پٮ۪ٹھ کَران أسۍ کَلٮ۪کٹ مِثال کے طور پر یِتھَے پٲٹھۍ چھِ أسۍ ییٚمہِ ساتہٕ آکسیٖجَن آسان چھُ یُتھُے أسۍ وارٕم اَپ کَرو تھوڑا تھوڑا گرمی دِمو اَتھ تہٕ گۄڈنٮ۪تھٕے چھُ کُس گژھان وُڈنٕچ کوٗشِش کَران لِکوِڈ پٮ۪ٹھ گیس بَننٕچ کوٗشِش آکسیٖجَن ٹھیٖک اَتھ چھِ آسان 183 ٹھیٖک آرگانَس چھِ بدل نایٹروجَنَس چھِ بدل اَمہِ سۭتۍ چھِ یہِ ہیوٚر ہیوٚر کھسان پَتہٕ چھِ یِوان کَلٮ۪کٹ کَرنہٕ أکِس بیٚکِس بانَس منٛز دٮ۪ن دَ ڈِفرَنٛٹ کَمپونٮ۪نٛٹٕس سٮ۪پریٹ ایٹ ڈِفرَنٛٹ ہایٹٕس ڈِپٮ۪نٛڈِنٛگ آن دِیَر ڈِفرَنٛٹ بویلِنٛگ پویِنٛٹٕس چھِ الگ الگ بویلِنٛگ پویِنٛٹَن پٮ۪ٹھ یِتھَے پٲٹھۍ فرٛٮ۪کشنَل ڈِسلیشَن سۭتۍ یِوان کَلٮ۪کٹ واپَس کَرنہٕ ٹھیٖک پیوٗرِفِکیشَن آف سالِڈٕس باے کرٛسٹلایزیشَن تہِ کیٛاہ مطلب گوٚو کرٛسٹلایزیشَن کیٛاہ گوٚو کرٛسٹلایزیشَن مطلب گوٚو اگر کانٛہہ تہِ سالِڈ یُس چھُ سُہ اگر آسہِ کیٛاہ کرٛسٹلایزیشَن گوٚو کانٛہہ تہِ پیور سالِڈ یُس چھُ آسان سُہ کرٛسٹَلَن منٛز مِثال کے طور پر کھنٛڈ نِمو أسۍ شُگَر سُہ چھُ آسان کرٛسٹَلَن منٛز ٹھیٖک لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ پھٔلۍ یَتھ بَنان أسۍ ہٮ۪کو یہِ ایٚکسپیرِمٮ۪نٛٹ لیبارٹری منٛز تہِ کٔرِتھ اگر أسۍ اَکھ پوڈَر نِمو کَمیُک کاپَر سَلفیٹُک اَکھ پوڈَر نِمو معموٗلی ہیٖٹ کَرو یہِ یُتھُے یہِ ہیٖٹ کَرو یہِ ترٛاوُن کَتھ منٛز کُنہِ معموٗلی آبَس منٛز ترٛاوُن یہِ پَتہٕ دِموس ہیٖٹ یُتھُے آبَس منٛز ترٛاوُن بَنیو نا بِلیوٗ کَلرُک سولیوٗشَن ٹھیٖک آبَس مان ژٕ اَڑِ کھۄتہٕ أڑِس گِلاسَس منٛز ترٛاوو 2-4 چَمچہٕ کُس کاپَر سَلفیٹ سُہ بَنہِ پوٗرٕ اَکھ بِلیوٗ کَلرُک سولیوٗشَن اَکھ پَتہٕ کَرو کٲم پَتہٕ کَرون سُہ کیٛاہ پَتہٕ کَڑون سُہ فِلٹَر پیپَر فِلٹَر دَ سولیوٗشَن اینٛڈ رِموٗ دَ اِمپیورِٹیٖز پَتہٕ کَڑون فِلٹَر پیپرٕ مٔنٛزۍ کَڑون یہِ کیٛاہ سولیوٗشَن نٮ۪بَر پَتہٕ کَرو کٲم پَتہٕ تھاوون یہِ کُنہِ کَولہِ منٛز کینٛہہ ٹایمَس یُتھُے اَتھ اِواپریشَن گژھِ سُہ آب نیرِ بیٚیہِ واپَس اَتھ بَنَن لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ پھٔلۍ پانَے اِواپریٹ دَ سولیوٗشَن اِن چینیج ڈِش ٹُو گیٹ سیچُریٹِڈ سولیوٗشَن کَوَر دَ سولیوٗشَن وِد دَ فِلٹَر پیپَر پَتہٕ تھاوون یہِ فِلٹَر پیپَر سۭتۍ کیٛاہ بنٛد کٔرِتھ پَتہٕ ییٚلہِ ٹھنٛڈٕ کَرون یُتھُے گۄڈنٮ۪تھ گرماوُن یہِ ٹھیٖک دِموس نا گرمی پَتہٕ کَرو کٲم پَتہٕ تھاووس فِلٹَر پیپَر پٮ۪ٹھ لگٲیِتھ ٹھیٖک پَتہٕ کَرون کَوَر یہِ سولیوٗشَن یُتھُے یہِ مۄٹہِ نا پَتہٕ ہَسا یہِ کَرو ہیٖٹ ویٖٹ بنٛد پَتہٕ تھاووس پٮ۪ٹھ فِلٹَر پیپَر لگٲیِتھ پَتہٕ کینٛہہ ٹایم پَتہٕ ییٚلہِ کھولُن اَتہِ آسان لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ کیٛاہ کرٛسٹَلٕز بَنیمٕتۍ کہِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ پھٔلۍ آسان بَنیمٕتۍ اَتھ چھِ وَنان کرٛسٹلایزیشَن ٹھیٖک پیور سَبسٹَنسَن ہٕنٛدۍ ٹایپ کیٛاہ کیٛاہ چھِ آسان اَتھ منٛز یِمو گۄڈنٮ۪تھٕے ایٚلِمٮ۪نٛٹ ٹھیٖک ایٚلِمٮ۪نٛٹ گوٚو بیسِک فارم آف میٹَر وِچ کین ناٹ بی برٛوکَن ڈاوُن مِثال آیرَن چھُ آیرَن ہٮ۪کو نہٕ بہٕ بیٚیہِ کُنہِ منٛز برٛیک ڈاوُن کٔرِتھ کینٛہہ کاربَن چھُ کاربَن گژھِ نہٕ اَمہِ بۄن برٛیک ڈاوُن کِہیٖنۍ ٹھیٖک اگر کاربَن ڈاے آکسایڈ آسہِ سُہ گژھِ الگ الگ کاربَنَس تہٕ آکسیٖجَنَس منٛز مگر پَتہٕ ہیٚکہِ نہٕ کاربَن بیٚیہِ برٛیک ڈاوُن گٔژھِتھ کُنہِ منٛز کینٛہہ آکسیٖجَن ہیٚکہِ نہٕ بیٚیہِ برٛیک ڈاوُن گٔژھِتھ کُنہِ منٛز کینٛہہ گوٚو لویسٹ فارم آف میٹَر یُس آسان چھِ سُہ گوٚو کُس ایٚلِمٮ۪نٛٹ پرٛاپَرٹیٖز آف میٹَر پرٛاپَرٹیٖز آف مٮ۪ٹَلٕز اچھا وۄنۍ یِم ایٚلِمٮ۪نٛٹ آسان چھِ یِم چھِ أسۍ دۄن حِصَن منٛز کیٛاہ کَران ڈِوایِڈ اَکھ گٔے مٮ۪ٹَلٕز بیٛاکھ گٔے نان مٮ۪ٹَلٕز ٹھیٖک مٮ۪ٹَلٕز کیٛاہ چھِ آسان یِمَن چھِ آسان کیٛاہ یِم چھِ آسان ہاڈ ٹھیٖک بیٚیہِ چھِ یِم پٮ۪وان یِمَن چھِنہٕ شیپ گژھان سَہل سَہل چینٛج کِہیٖنۍ بیٚیہِ چھِ آسان یِم گُڈ کَنڈَکٹٲرٕس آف ہیٖٹ اینٛڈ اٮ۪لٮ۪کٹرٛسِٹی یِم چھِ سالِڈٕس آسان میکسِمَم بیٚیہِ چھِ یِم آواز کَران ییٚلہِ یِمَن دے آر سونَرَس یِمَن چھِ آواز تہِ آسان ٹھیٖک مِثال ایٚلِمٮ۪نٛٹ چھِ تۄہہِ وٕچھمٕتی آیرَن ایلموٗنِیَم زِنک مَرکٔری کاپَر سِلوَر گولڈ یِم گٔے سٲری کیٛاہ مٮ۪ٹَلٕز یِمَن منٛز چھِ اگر أسۍ یِمَن بِجلی ہُنٛد ٹَچ دِمو اَمہِ منٛز چھِ کَرَنٹ تہِ پَکان پرٛاپَرٹیٖز آف نان مٮ۪ٹَلٕز نان مٮ۪ٹَلَن چھِنہٕ آسان لَسچَر کِہیٖنۍ ٹھیٖک نہ چھِ آسان یِم میلیبٕل نہ چھِ آسان ڈَکٹایل یِم چھِ آسان پُوَر کَنڈَکٹَرٕس آف ہیٖٹ یِمَن منٛز چھِنہٕ ہیٖٹ پَکان کِہیٖنۍ نہ چھِ پَکان یِمَن منٛز بِجلی نہ چھِ آسان یِمَن آواز مِثال ہایڈروجَن چھُ آکسیٖجَن چھُ نایٹروجَن چھُ آیوڈیٖن کاربَن سَلفَر یِم گٔے نان مٮ۪ٹَلٕز ٹھیٖک پَتہٕ گٔے میٹَلایٹٕس میٹَلایٹٕس آر ایٚلِمٮ۪نٛٹٕس وِچ شو سَم پرٛاپَرٹیٖز یَتھ منٛز اَجہِ پرٛاپَرٹی میٹَلَن ہٕنٛز آسان اَجہِ آسان نان میٹَلَن ہٕنٛز تَتھ منٛز چھِ یِوان ایٚگزامپٕل بوران سِلِکان جٔرمیٖنِیَم ٹھیٖک یِم گٔے میٹَلایٹٕس ٹھیٖک میٹَلٕز تہٕ نان میٹَلٕز اِکوَٹَے وۄنۍ اگر اَکہِ کھۄتہٕ زیادٕ میٹَل آسان کَمباین کٔرِتھ اِن فِکسٕڈ ریشیو تَتھ چھِ وَنان کَمپاوُنٛڈ کَمپاوُنٛڈ اِز اَ سَبسٹَنس کَمپوزڈ آف 2 or more ایٚلِمٮ۪نٛٹٕس کیمِکٔلی کَمباینڈ ٹُگیدر اِن اَ فِکسٕڈ ریشیو ٹھیٖک تَتھ کیٛاہ وَنو أسۍ تَتھ چھِ وَنان أسۍ کَمپاوُنٛڈ مِثال کَرو واٹَر واٹَر چھُ بَناومُت ہایڈروجَن تہٕ آکسیٖجَنُک H2O 2 ہایڈروجَن تہٕ اَکھ آکسیٖجَن بَناوان چھِ یا کاربَن ڈاے آکسایڈ CO2 ٹھیٖک CO2 ہَس منٛز کیٛاہ چھُ گژھان تَتھ منٛز چھِ کاربَن آسان اَکھ آکسیٖجَن آسان 2 شُگَر چھُ یا یِتھَے پٲٹھۍ سالٹ سوڈیَم کلورایڈ اَکھ سوڈیَم اَکھ کلوریٖن ٹھیٖک آیرَن سَلفایڈ ٹھیٖک یِم گٔے کَمپاوُنٛڈٕس ٹھیٖک یِمَن چھِ یِوان اَکھ فِکسٕڈ ریشیو ہُم کٔژ چھِ ترٛاوٕنۍ یِم کٔژ چھِ ترٛاوٕنۍ تَمہِ سۭتۍ بَنان چھُ یہِ کَمپاوُنٛڈ مِکسچَرَن تہٕ کَمپاوُنٛڈَس منٛز کیٛاہ فرق چھِ مِکسچَر چھِ آسان کَمپوز آف 2 or more ایٚلِمٮ۪نٛٹٕس آر کَمپاوُنٛڈٕس مِکسٕڈ ٹُگیدر ٹھیٖک مِکسچَر مگر کَمپاوُنٛڈ کیٛاہ چھِ آسان اَتھ چھِ آسان اَکھ ریشیو اَکھ کیمِکٔلی کَمباینڈ یہِ چھِنہٕ ڈایرٮ۪کٹلی ہٮ۪کان أسۍ رلٲیِتھ کینٛہہ یہِ چھِ کیمِکَل کَمپوزِشَن آسان یَتھ مِکسچَرَس منٛز کیٛاہ چھِ گژھان کَمپوزِشَن آف کَمپونٮ۪نٛٹٕس اِز اِن ایٚنی ریشیو یَتھ منٛز چھِنہٕ کانٛہہ ریشیو ضروٗری آسان کینٛہہ ہُتھ منٛز چھِ ریشیو ضروٗری 3 ہایڈروجَن تہٕ اَکھ آکسیٖجَن اگر رلاوو تَمہِ سۭتۍ بَنہِ نہٕ آب کینٛہہ 2 ہایڈروجَن تہٕ اَکھ آکسیٖجَن رلاونہٕ سۭتۍ چھُ آب قطرٕ بَنان ٹھیٖک the composition of a component is in a fixed ratio یَتھ منٛز چھِ آسان it shows the properties of components یِم تہِ اَتھ منٛز مِکسچَرَس منٛز یِم تہِ کَمپونٮ۪نٛٹ آسان اَسہِ ترٛٲومٕتۍ تِم چھِ پرٛاپَرٹی ہاے مگر یہِ چھُ ہاوان اُلٹہٕ
इट शोज डिफरेंट प्रॉपर्टीज अदर देन कंपोनेंट्स अत मिसाल के तौर पर अगर H2O निमो हाइड्रोजन दजान ऑक्सीजन क्या जलान तेल गोस आब दजन वारिया ज्यादा मगर तक उल्ट आब छत करान नारस द कंपोनेंट्स कैन बी सेपरेटेड बाय फिजिकल मेथड यत मज हेको डायरेक्टली फिजिकल मेथड अगर नुन आब हीट दिमोस आब गछ इवापोरेट नून बच वापस मगर यह हेक केमिक इत पड़न गछित कहीं ठीक फिजिकल मेथड यत मज चलान कहीं the components can be separated only by chemical methods ठीक यथ मज ग्रकनाव पद दबो हाइड्रोजन नीर अलग ऑक्सीजन नीर अलग ना थी गछ कंपाउंड्स मज कह तु छ गसान कह ठीक वो यूता गो इंशाल्लाह आज हां ये गो मकलिया तो केमिस्ट्री क्या 2 चैप्टर परोस इंशाल्लाह 3 चैप्टर